दाग को अलग कर दिया गया, फिर भी इंडिया मगर में ये नहीं हो। तो मैं दुश्मन से मदद मांगूंगा, इंडिया से मदद मांगूंगा। इंडिया आर्मी लेके आएगा गुजरांवाला में और उसको जिताएगा और फिर वो आर्मी वापस चली ये एक जाएगी। सोच है शायद हारून यानी साहब। नहीं, इसको डिस्क्वालीफाई करना चाहिए, इस पे अदालत में किसी को जाना चाहिए, डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। भले को मजाक है। तीन बड़ी बिरादरियाँ, जाट हैं, गुज्जर हैं, राजपूत हैं, वो एक बड़ी बिरादरी के लीडर हैं यानी मुसल्लमा, और एक वाक़े के सिवा वो कभी हारे नहीं हैं, कोई घुलते मिलते। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ YouTube पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। पाकिस्तान भारत में आतंकवाद फैलाने के नए नए हथकंडे अपनाता है, नए नए तरीके अपनाता है घुसपैठ करने के, और एक के बाद एक भारत उसको मुंह तोड़ जवाब देता है। अब पाकिस्तान ने भारत में सीमा पार आतंकवाद को फैलाने के लिए, आतंकियों को हथियार और रसद मुहैया कराने के लिए ड्रोनों का सहारा लेना शुरू कर दिया है। पाकिस्तान के ड्रोन को पाकिस्तान की सीमा में ही डिटेक्ट करके मार गिराने के लिए भारत के डीआरडीओ ने एंटी ड्रोन सिस्टम विकसित किया है। ये एंटी ड्रोन सिस्टम भारत की सीमा पर LOC पर जगह जगह लगाए जाएंगे ताकि पाकिस्तान की तरफ से भारत की सीमा में घुसने वाले सभी ड्रोन्स को 4 किलोमीटर की रेंज में पहले ही डिटेक्ट कर लिया जाए और 1 से 2 किलोमीटर की रेंज में आने पर उन्हें लेजर गाइडेड सिस्टम के द्वारा मार गिराया जाए। अब पाकिस्तान को लगने लगा है कि भारत कुछ बड़ा खेल खेलने वाला है। पाकिस्तान को लगता है कि POK उसके हाथ से जाने वाला है। अब आपको दिखाते हैं कैसे पाकिस्तानी मीडिया भारत के एक के बाद एक सुरक्षा के लिए उठते कदमों से घबरा रही है और कैसे अपनी सरकार से मदद की गुहार लगा रही है। दाग को अलग कर दिया गया, फिर भी इंडिया मगर में ये नहीं हो। तो मैं दुश्मन से मदद मांगूंगा, इंडिया से मदद मांगूंगा। इंडिया आर्मी लेके आएगा गुजरांवाला में और उसको जिताएगा और फिर वो आर्मी वापस चली ये एक जाएगी। सोच है शायद हारून यानी साहब। नहीं, इसको डिस्क्वालीफाई करना चाहिए, इस पे अदालत में किसी को जाना चाहिए, डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। भले को मजाक है। तीन बड़ी बिरादरियाँ, जाट हैं, गुज्जर हैं, राजपूत हैं, वो एक बड़ी बिरादरी के लीडर हैं यानी मुसल्लमा, और एक वाक़े के सिवा वो कभी हारे नहीं हैं, कोई घुलते मिलते हैं लोगों से, जो सियासत में सबसे अहम बात होगी। बहुत से लोग हैं जिनके साथ उनके मरासम हैं, पार्टियों के अलावा भी, यानी पार्टी के अंदर भी वसी उनका हल्का है, और उनकी जो पूरी मुहिम में भारत नवाजी थी, यानी वो नज़र भी आई, उस पे अपना मोहर लगा दी नवाज शरीफ साहब ने। वो एक मुलाकात से, उस मुलाकात से, हमदुल्ला मुहिब से मुलाकात के साथ, उस मुलाकात का मामला ये है, आज मैंने ट्रेस करने की कोशिश की, अच्छा, कि भारतीयों ने उसके लिए कोशिश की, अमरीकियों को आमादा किया, अमरीकियों ने मुत्तहिदा अमारात की जिम्मेदारी लगाई और अपना आके बदनांदेश नवाज शरीफ साहब ने उससे मुलाकात हो गई। अब उसके तरह तरह के जवाब तराशे जा रहे हैं कि बाजवा साहब भी तो मिले थे। बाजवा साहब एक सरकारी हैसियत में सरकारी ओहदेदार से उस वक्त मिले जब उसने ये इस तरह की गुफ्तगू नहीं की थी। आप किस हैसियत में? अच्छा, फिर वो भी एक ऐसा शख्स है जो पिछले चंद महीनों में तारीखें तक उसकी बताई जा सकती हैं कि वो मुस्तकिल तौर पर अजीत डोभाल के साथ राब्ते में रहता है, मुस्तकिल तौर पर। वो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र है, NDS जो यहाँ तकरीब कारी करती है उसका वो इंचार्ज है। उससे वो किस सिलसिले में मिले, उसकी कोई वजाहत तो करें ना, वो बताएं तो सही। क्या उन्होंने अपनी पार्टी से पूछा, क्या अपनी पार्टी को एतमाद में लिया, उससे क्या बात वो करना चाहते थे? मरियम साहबा कहती हैं ये नवाज शरीफ साहब के नजरिए की असास है पड़ोसियों के साथ अच्छे ताल्लुकात रखें। पड़ोसियों के, भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात रखें, अफगानिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात रखें, और इस पर कभी एहतजाज न करें कि वो यहाँ कत्लेआम कर रहे हैं। 60-70 हज़ार हमारे शहरी शहीद हुए, कोई जगह हमारी बची नहीं, कोई दफ्तर, कोई मज़ार, कोई मार्केट, कोई मंडी, कोई, यानी 6,000 तो फौजी जवान शहीद हुए और उनमें अफसरों के बड़ा तनासब है। यानी इतने तो हमारे 65 और 71 के वार में लोग शहीद नहीं हुए थे जितने शहीद हुए। उसकी मजम्मत कभी नहीं की, ठीक है। और पड़ोसियों के साथ अच्छे ताल्लुकात रहे, उसका आज़ाद कश्मीर के लोगों ने आज उसका जवाब दे दिया, नून लीग का सफाया हो गया। ये जो रेफरेंडम की बात पे सब कह रहे थे कि जी इमरान खान साहब को ये बात नहीं करनी चाहिए थी, बेसिकली बात तो मैं अब भी यही कहता हूँ कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, लेकिन वो जो मकबूजा कश्मीर से रद्द-ए-अमल आया है, यानी हमने दोस्तों से पूछा है, अखबार नवीसों से और आज़ाद कश्मीर से,
وہ ایک اس کا ایک اور پہلو بھی ہے. وہ پہلو یہ کشمیری اپنے تشخص کے بارے میں بڑے جو ہے نا وہ حساس ہیں کہ انہیں کشمیری سب سے پہلے انہیں کشمیری تسلیم کیا جائے. یعنی وہ پاکستان سے آپ اس کا کوئی اندیشہ نہیں ہے کہ کل کوئی ریفرینڈم ہوتا ہے تو یہ ہے. اب پاکستان کا آئین بھی یہ کہتا ہے, جیسے میں 2 دن سے دہرا رہا ہوں, کہ تعلقات اگر کشمیر کبھی آزاد ہوگا انشاءاللہ ہوگا تو وہ تعلق کی نوعیت کا فیصلہ جو ہے وہ کشمیری عوام کی مرضی سے ہوگا. درست, ٹھیک. اور اس لیے وہ آئین کی خلاف ورزی تو نہیں, اس کی ضرورت نہیں تھی کہنے کی, لیکن بہرحال اس کا کشمیریوں میں تاثر اچھا ہوا. خیر مقدم کیا انہوں نے اس قسم کے بیان کا. لیکن ہارون صاحب, جس طرح سے اب دھاندلی کی پہلے آغاز میں ہم بات کر رہے تھے, مریم اورنگزیب نے وثوق سے یہ کہا اور یہ دعویٰ کیا ہے کہ کئی ایسے پولنگ اسٹیشن ہیں جہاں پر 2 گھنٹے کے لیے پولنگ بند کر دی گئی, پھر ٹھپے بھی لگانے کے حوالے سے اطلاعات ہیں, شکایات ہم نے درج کرا دی ہیں, یہی وجہ بنی کہ ہنگامے بھی پھوٹے. دیکھیے جی, ہنگامے پھوٹے تو اس میں تو مرے پی ٹی آئی کے آدمی. دوسری بات یہ ہے کہ جتنے چاہے آپ الزامات لگا دیں, میں آپ سے پہ الزام لگاتا ہوں کہ میرا وہ موبائل بھی چوری کر لیا آپ نے, اور پینسلیں بھی چوری کر لی, اور میرے نوٹس بھی چوری کر لیے. سوال یہ ہے کہ کسی چیز کا کوئی ثبوت بھی ہے. 3 بڑی برادریاں, جاٹ ہیں, گجر ہیں, راجپوت ہیں, وہ ایک بڑی برادری کے لیڈر ہیں یعنی مسلمہ, اور ایک واقعے کے سوا وہ کبھی ہارے نہیں ہیں. کوئی گلتے ملتے ہیں لوگوں سے, جو سیاست میں سب سے اہم بات ہوگی. بہت سے لوگ ہیں جن کے ساتھ ان کے مراسم ہیں, پارٹیوں کے علاوہ بھی, یعنی پارٹی کے اندر بھی وسیع ان کا حلقہ ہے. انہوں نے کبھی کوئی ایسا موقف اختیار نہیں کیا کشمیر پہ جس پہ انگلی اٹھائی جا سکتی ہو. ٹھیک, بدترین حالات ہے. بات یہ ہے کہ اس گلستان میں نہیں حد سے گزرنا اچھا, ناز بھی کر تو باندازہ رہنا ہی کر. بنانے کو تنویر عثمان بزدار کو بنا دیا تو تنویر الیاس کو بنا دیا تو کون روک سکتا ہے خان صاحب کو. کتنا چانس ہے. لیکن کشمیر کی سیاست پیچیدہ ہے. جب شاہ غلام قادر کو, جو اب اس وقت ان کی پوزیشن اچھی ہے, جو سپیکر ہے, ان کو وزیر اعظم بنانے کا فیصلہ کیا گیا جنرل مشرف کے دور میں, تو سردار سکندر حیات نے ایک متعلقہ افسر سے جس سے ان کی میٹنگ ہو رہی تھی کہا 1 بٹالین فوج بھی بھیج دیجیے گا ساتھ تاکہ اسے کوالہ کا پل پار کرا دے. بات یہ ہے کہ حکومت کرنا کشمیر کی سیل نہیں ہے. 70-80% تعلیمی وہ ہے, تعلیم یافتہ لوگ ہیں, سینسٹیو ہیں, سیاسی طور پہ باشعور ہیں. پیچیدہ ہے کشمیر کو چلانا. کشمیر جو ہے وہ گلگت بلتستان ہے, حکومت پاکستان کے کسی بھی حصے میں مشکل ہے, لیکن کشمیر کی زیادہ پیچیدہ ہے. ایک جہاں دیدہ لیڈر ہی اسے چلا سکتا ہے. میرے خیال میں تو امکان اسی کا ہے. اندر خانے کی خبر مجھے معلوم نہیں ہے, میں کہہ نہیں سکتا کہ کیا سوچا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, لیکن سکندر حیات صاحب کا نام لیا, کیا یہ فیکٹر بھی ہارون صاحب, وہ جو پی ٹی آئی میں انہوں نے شمولیت. سکندر حیات صاحب تو اب بزرگ آدمی ہیں اور متحرک نہیں ہے. ان کے صاحبزادے کے بارے میں بھی تھوڑی دیر پہلے اطلاع تھی کہ وہ جیت رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. شاید اور مسلم کانفرنس سے مطلب یہ ہے کہ اب وہ مسلم کانفرنس سے شامل ہے. سکندر حیات صاحب کا وہ قصہ آپ بھول گئے جو چند مہینے پہلے انہوں نے نون لیگ سے مستعفی ہوتے ہوئے کہا تھا کہ میری مرسیڈیز گاڑی اڑا لے گئے نواز شریف صاحب. انہوں نے بار بار تقاضا کیا کہ مجھے دے دیں, میں نے تحفے کے طور پر انہیں بھیج دی, کیونکہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کو پنجاب یا سندھ یا بلوچستان یا اس کے پختونخوا کے گورنر کی طرح شاید وزیر اعلیٰ کا بھی حق ہوتا ہے, ایک گاڑی مرسیڈیز منگوا سکتے ہیں بغیر ٹیکس کے. اچھا ٹھیک ہے. اب ہارون صاحب نون لیگ نے سکندر حیات کی ایک خوبی ہے, سکندر حیات آزاد کشمیر کی سیاسی پیچیدگیوں کو خوب سمجھتے ہیں. ٹھیک, اور یہ شاید پی ٹی آئی کے لیے ہیلپ فل بھی ہوا. ہارون صاحب نون لیگ نے پہلے دن سے آزاد کشمیر انتخابات اگر ان سے مشورہ کیا گیا ہوگا مجھے نہیں معلوم, چونکہ وہ اب متحرک نہیں ہیں. ٹھیک ہے, عمر زیادہ ہو گئی اور وہ عادی نہیں ہیں آگے بڑھ کر مشورہ دینے کے. صحیح, وہ سردار قیوم کے حلیف رہے, مگر ان کے ساتھ بھی وہ بعض اوقات گریسفل ڈسٹنس رکھتے. حکومت کے پاس وہ ادارے ہوتے ہیں, اگر وہ ڈھنگ سے کام کریں تو پراپر سروے کر سکتے ہیں. اچھا, اور انہوں نے سروے کرایا اور انہیں معلوم تھا کس حلقے میں عمران خان کے کتنے ووٹ. ایز این انڈیویجول عمران خان کے ووٹ بہت ہیں, یہ میں آپ کو بتا دوں. لوگوں کو گلا ہوتا ہے پارٹی سے. عمران خان کی شخصیت بڑا مؤثر ہے. وہ یاسین ملک نے کہا تھا کہ مقبوضہ کے آج سے 10 سال پہلے جب 12 سال پہلے جب عمران خان کا پالیٹکس میں کوئی حیثیت نہیں تھی, 2008 سے بھی غالباً پہلے
جی 2008 سے پہلے 2005 میں اس نے کہا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں عمران خان کسی بھی پاکستانی لیڈر سے زیادہ پاپولر ہیں، اور اس کی وجہ یہ کہ وہ مضبوط نظر آتے ہیں، کتنے مضبوط ہیں نہیں، یہ تو ڈیبیٹ کی بات ہے کہ وہ پاکستان میں ایک مضبوط لیڈر کو دیکھنا چاہتے ہیں۔